बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन खबरों और कुछ खित्ते की गर्मा गर्म सूरत हाल के हवाले से। पाकिस्तान के नादरीन, आम इंतखाबात में अमरीका, बरतानिया और सऊदी अरब की जो मुदाखलत है वो तो एक ओपन सीक्रेट है, लेकिन इस बार ये ताज़ा इंकशाफ सामने आया है कि चीन, रूस, भारत और ईरान समेत दुनिया के कई दीगर ममालिक भी इस हवाले से चुपके चुपके अपना जोर लगा रहे हैं। और ये भांडा फोड़ा है कनाडा की एक इंटेलिजेंस एजेंसी ने अपनी रिपोर्ट में, जो वजीर आजम जस्टिन ट्रूडो को पेश की गई है, और उसमें कनाडा में भी चीन और भारत की मुदाखलत, जो कनाडा के आम इंतखाबात होने वाले हैं उनमें भारत और चीन की मुदाखलत का इंकशाफ किया गया है। नाज़रीन, 8 फरवरी के दिन पाकिस्तान में जो आम इंतखाबात होने जा रहे हैं वो सिर्फ इस बात का फैसला नहीं करेंगे कि पाकिस्तान के अगले 5 साल का सिस्टम नवाज शरीफ या इमरान खान किसके सियासी फलसफे के मुताबिक चलेगा, बल्कि इस रोज इस बात का फैसला भी होना है कि अगले 5-10 साल के आलमी दंगल में पाकिस्तान का किरदार क्या होगा। और ये अमेरिका ईरान पर, और ये भी फैसला होगा इसी दिन 8 फरवरी को पाकिस्तानी अवाम ने फैसला करना है कि क्या अमेरिका ईरान पर फौरी हमला करेगा या नहीं, और इस फैसले में पाकिस्तानी आम इंतखाबात के नताइज का क्या किरदार होगा और ये क्यों ये फैसला पाकिस्तानी रायआमा करेगी, ये भी आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। बड़ी एक्सक्लूसिव वीडियो है नाजरीन ये। और आप ये भी देखेंगे कि नवाज शरीफ पाकिस्तान को अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस और भारत पर मुश्तमिल मगरबी बुलाक की सफ में खड़ा करना चाहते हैं। यानी ये तनाज़ा ये चल रहा है कि अगले 5 साल पाकिस्तान किस सफ में खड़ा होगा। नवाज शरीफ चाहते हैं कि पाकिस्तान, जो अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस और भारत पर मुश्तमिल एक मगरबी बुलाक है, जो आलमी इस्तेमार है, पाकिस्तान उस सफ में मुद्दत से खड़ा है पिछले 75 बरसों से, और नवाज शरीफ की ख्वाहिश है कि अब भी वहीं खड़ा रहे। जबकि इमरान खान की ख्वाहिश है कि कुछ तब्दीली आनी चाहिए और पाकिस्तान अमेरिका की आलमी जंगों में फ्रंट लाइन स्टेट बने रहने के अजाब से निकले और बतौर एक आज़ाद खारजा पॉलिसी वाले मुल्क की हैसियत से इस नए आलमी स्ट्रेटजिक बुलाक में शामिल होकर तरक्की व खुशहाली की मंजिलें तय करे, जिसमें चीन, रूस, सऊदी अरब, तुर्की, ईरान, मुत्तहदा अरब अमारात और कतर और दूसरे ममालिक शामिल हैं। नाज़रीन, ये तो इन आम इंतखाबात का जो 8 फरवरी को होने जा रहे हैं एक आलमी पहलू है, या इंटरनेशनल सिनारियो है, और जो मुल्की पहलू है हल्का वाइज वो भी आज हम आपके साथ डिस्कस करेंगे। बड़ी एक्सक्लूसिव वीडियो है नाज़रीन आज आपके लिए। उसमें आज हम क्या आपके साथ डिस्कस करेंगे, सबसे पहले हम लाहौर का जो दिल है पंजाब की और पाकिस्तान की सियासत का, उसको डिस्कस करेंगे बड़ी तफसील के साथ कि लाहौर से अता तारड़, हाफिजाबाद से मियां लतीफ और फैसलाबाद से राना सनाउल्ला की चीखें क्यों निकल रही हैं, और पूरे खैबर पख्तूनख्वा में परवेज खट्टक की सिर्फ एक सीट के सिवा और पूरे बलूचिस्तान में जो पूरा उसका पश्तून बेल्ट है बलूचिस्तान की, इन दोनों एरियाज में जो खैबर पख्तूनख्वा की पश्तून बेल्ट है और जो बलूचिस्तान की पश्तून बेल्ट है, वहां हर तरफ पीटीआई की लाल आंधी उफक पर क्यों छाई हुई है। ये एक्सक्लूसिव रिपोर्ट भी आज हम आपके लिए लेकर आए हैं, और सार ये भी बताएंगे कि इस बार फैसलाबाद और लाहौर के साथ साथ गुजरांवाला, सियालकोट और गुजरात में भी हर तरफ लाल आंधी क्यों नजर आ रही है। नाज़रीन, कराची में जो पश्तून, पंजाबी और मुहाजिर वोट बैंक है, उसमें जो इमरान खान की मकबूलियत की हवा है वो अपनी इंतहाओं को छू रही है, और अंदरून सिंध में भी सूरत हाल अब ये बन गई है, ज़राए का ऐसा कहना है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इस बार जीडीए और पीटीआई की तरफ से जितना सख्त कंपटीशन दरपेश है उसकी पिछले 2-3 आम इंतखाबात में मिसाल नहीं मिलती। नाज़रीन, ये क्या बड़ा इनकलाब है, और पूरा मुल्क जो शुमाल से लेकर जनूब तक पूरा मुल्क एक इंतखाबी बुखार में मुब्तला है, और 8 फरवरी को फैसला होने जा रहा है। तो अब ये मामला किस तरफ जाएंगे, मुल्क ये जो इंतखाबी सर्वे हैं और जो धांधली के मुजव्वज़ा मंसूबे हैं उनकी चौंका देने वाली तफसीलात भी आज हम आपके साथ शेयर करेंगे। दूसरी तरफ जो हम पहले भी आपको बता चुके हैं कि पाकिस्तान और कनाडा के आम इंतखाबात में चीन और भारत मद्दे मुकाबिल हैं,
اور دونوں بڑے ممالک کی جو انٹیلیجنس ایجنسیاں ہیں انتہائی خاموشی سے اپنے ساتھ ذہنی ہم آہنگی رکھنے والی سیاسی قوتوں کو آگے لانے کے لیے مداخلت کر رہی ہیں۔ یہ مداخلت کس طرح کی جا رہی ہے اور کینیڈا کی حکومت کو اس حوالے سے کیا رپورٹ پیش کی گئی ہے، اس پر بھی تفصیل کے ساتھ بات کریں گے۔ یہ تمام تفصیلات ناظرین شیئر کرنے سے پہلے ہم اپنے نئے آنے والے دوستوں سے یہ گزارش کریں گے کہ وہ اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن ضرور دبائیں، کیونکہ یہ جو ایکسکلوسیو خبریں ہیں جو پی ٹی آئی کے حوالے سے آزاد میڈیا کی رپورٹیں ہیں وہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، جو اللہ والوں کی پیش گوئیاں ہیں، جو آسٹرالوجرز کی پیش گوئیاں ہیں، اور جن میں جو حقیقی منظر اگلے آنے والے عام انتخابات کے حوالے سے بیان کیا جاتا ہے، جو آپ کا حوصلہ بڑھاتا ہے، جو انتہائی جو تشدد کی لہر ہے، جو پابندیاں ہیں، جو سختیاں ہیں، اس کے باوجود بھی پی ٹی آئی کارکنوں کا، پی ٹی آئی کے ووٹر کا مورال بڑھاتا ہے، وہ سب آپ کے لیے ہم لے کر آتے ہیں۔ اس لیے آپ نے اس ویڈیو کو بھی شیئر کرنا ہے اور ہماری دیگر ویڈیوز کو بھی شیئر اور لائک کرنا ہے، اپنے کمنٹس ضرور دینے ہیں، اور ساتھ میں اس چینل کو سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن دبانا آپ نے نہیں بھولنا، کیونکہ یہ جنگ آپ نے اور ہم نے مل کر ہی لڑنی ہے، اور انشاءاللہ العزیز صرف لڑنی نہیں ہے، یہ جنگ ہم نے اور آپ نے مل کر جیتنی بھی ہے۔ ناظرین تھوڑا پہلے ذکر ہو جائے لوکل سیاست کا، اور وہ صورتحال یہ ہے کہ NA 127 میں بلاول بھٹو نے بوریوں کے منہ کھول دیے ہیں، لاہور سے الیکشن وہ لڑ رہے ہیں، اور پی ٹی آئی کو اس کی پرواہ نہیں ہے، کیونکہ پی ٹی آئی بڑے مارجن سے یہ حلقہ جیت رہی ہے، اور زرداری نے یہ کہا جا رہا ہے کہ گاڑیوں میں پیسے بوریوں میں بھر کر بھجوائے ہیں کراچی سے، اور اس حلقے سے پی ٹی آئی کے امیدوار کرامت کھوکھر کی جو یقینی کامیابی ہے اسے روکنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن جو کیا کہنا چاہیے کہ اصل مقابلہ تو کرامت کھوکھر سے ہے، یعنی پی ٹی آئی کے ساتھ ہے پیپلز پارٹی کا اس حلقے میں، لیکن عطا تارڑ کی ایسے ہی جان نکل رہی ہے اور وہ بڑا شور مچا رہے ہیں، آپ نے یہ خبریں سن لی ہوں گی، اور ان کی جو چیخیں نکلی ہیں اس کی وجہ یہی ہے کہ بلاول بھٹو کی طرف سے ووٹ خریدے جا رہے ہیں، ایسا کہنا ہے شہباز شریف کا، سابق وزیر اعظم اور نون لیگ کے صدر ہیں، اور خود عطا تارڑ نے بھی اس حوالے سے بیانات دیے ہیں کہ جناب بلاول بھٹو ووٹ خرید رہا ہے، ووٹ خرید کر وہ جیتنا چاہتا ہے یہ الیکشن۔ ناظرین اب دیکھیں یہ قدرت کا کمال ہے کہ جو خود ووٹ خریدتے ہیں، مکوں تو چکوں کی سیاست کرتے ہیں، اب ان کو بھی ایک اور اس سے بھی بڑے خریدار سے واسطہ پڑ گیا ہے، اور وہ ہیں بلاول بھٹو اور آصف علی زرداری، جو نون لیگ کے گڑھ میں آ کر بوریوں کے منہ کھول کر یہ مکافات عمل ہے، پیسے کی سیاست کو اب پیسے کی سیاست سے کاٹا جا رہا ہے، لوہے کو لوہا کاٹنے لگا ہے۔ دلچسپ صورتحال ہے، 127 بہرحال جو ووٹرز کی موجیں لگی ہوئی ہیں انہیں دونوں طرف سے پیسوں کی آفرز ہو رہی ہیں، لیکن قربان جائیں ان ورکرز کے، ان ووٹرز کے جو عمران خان کے عشق میں گرفتار ہیں، ان کو نہ بلاول بھٹو کے نوٹ چاہیے، نہ نواز شریف کے اور عطا تارڑ کے نوٹ چاہیے، وہ فی سبیل اللہ عمران خان کو ووٹ دینے کا فیصلہ کیے ہوئے ہیں۔ یہ NA 127 کی صورتحال ہے، اس پر مبارکباد پیشگی قبول فرمائیے کہ یہ نشست انشاءاللہ العزیز پی ٹی آئی جیتنے جا رہی ہے۔ ناظرین دوسری طرف جو سیاسی جنگل ہے لاہور کا، اس میں NA 128 پر بات کریں گے، لیکن بہرحال یہ ایک خوش آئند ہے کہ ایک طویل وقفے کے بعد NA 127 میں پیپلز پارٹی کی واپسی ہوئی ہے، اور وہ پہلی بار لاہور کی کسی نشست پر جینون مقابلہ کر رہی ہے۔ یہ نیک شگون ہوگا کہ ایک بڑی جماعت ہے اسے واپس پنجاب میں آنا چاہیے تھا، اور جو پنجاب کی سیاست کا دل ہے، پاکستان کی سیاست کا دل ہے، اس میں بلاول بھٹو کی یہ اچھی انٹری ہے، بہرحال اسے ہمیں خوش آمدید کہنا چاہیے۔ ناظرین جو NA 128 ہے وہاں پر اون چودھری بہت بڑا لوٹا، اسے ٹکٹ دیا گیا ہے نون لیگ کی طرف سے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے تحت، جہانگیر ترین کا نمبر 2 ہے اور عمران خان کا غدار اول ہے، اور اس غدار اول کو عوام فیصلہ کر چکے ہیں سبق سکھانے کا، اور اس کے مقابلے میں جو امیدوار ہے سلمان اکرم راجہ، ان کی پوزیشن بہت مضبوط ہے اور عبرت ناک شکست ہونے جا رہی ہے، اون چودھری کو ذرائع کا ایسا کہنا ہے۔ ناظرین ہر جو سروے اس حلقے میں ہو رہا ہے اس میں ہر چند روز بعد 1000 2000 یا 4000 ووٹ کم ہو رہے ہیں اون چودھری کے، جو اس کی حرکتیں ہیں، جو اس نے خاص طور پر یہ جو کیس تھا عمران خان کا عدت اور عدت کے حوالے سے، اس میں جو اس نے گھناؤنا اور غلیظ کردار ادا کیا ہے، اس کی وجہ سے اس پہ لوگ نفرت کر رہے ہیں، اور اس کا جو اپنا ووٹ بینک ہے وہ بھی اس سے متنفر ہو چکا ہے، اور اس لیے اس کی عبرت ناک شکست یقینی ہے۔
नाजरीन, भारी मार्जिन से उनकी शिकस्त की पेश गोइयां तो आ गई हैं। अब हम बात करेंगे NA 129 में, जहां साबिक गवर्नर पंजाब मियां मोहम्मद अजहर को बहुत वाज़े बरतरी हासिल है। नाज़रीन, ये वो नशिस्त है जहां पर मियां हम्माद अजहर पिछला इलेक्शन जीते थे, लेकिन इस बार आपको पता है वो रूपोश हैं और सख्त इंतकामी कार्रवाइयों का शिकार हैं। उनके वालिद मियां मोहम्मद अजहर बुढ़ा शेर बुढ़ा टाइगर मुकाबले में आया है, और जो साबिक गवर्नर पंजाब हैं और उनकी पोजीशन इंतहाई मजबूत है। उनके मुकाबले में यहाँ से नून लीग ने हाफिज नोमान को टिकट दिया हुआ है, और पिछले आम इंतखाबात की तरह इस बार भी उन्हें शिकस्त फाश का मजा चखना पड़ेगा, ऐसा कहना है जराए का। NA 122 में नाजरीन, ख्वाजा साद रफीक को PTI के लतीफ खोसा के मुकाबले में सख्त कंपटीशन दरपेश है, और यहाँ पर बड़ा जोरदार मुकाबला बताया जा रहा है। और NA 119 में मरियम नवाज के लिए मियां शहजाद फारूक एक बहुत बड़ा चैलेंज बने हुए हैं, और इस हल्के पर पूरे मुल्क की नजरें हैं। बहुत अहम कंपटीशन है यहाँ पर भी। NA 130 में नाज़रीन, नवाज शरीफ के लिए जो यास्मीन राशिद हैं वो मसला बनी हुई हैं। लाहौर की शेरनी जिसने वफादारी की अजीम मिसाल कायम की है और कैदो बंद की सोबतें बर्दाश्त की हैं, लेकिन अपने कप्तान का साथ नहीं छोड़ा। इसलिए NA 130 के अवाम इस रोज इस वफादारी को सलाम पेश करने के लिए अपने वोटों का नजराना पेश करेंगे, और उम्मीद की जा रही है कि मियां नवाज शरीफ पहली बार अपने गढ़ से बुरी शिकस्त खाने जा रहे हैं, ऐसा कहना है जराए का। नाजरीन, जो कैनेडियन सिक्योरिटी इंटेलिजेंस सर्विस है उसकी रिपोर्ट आई है। बड़ी अफसोसनाक भी सूरत हाल है, बड़ी तशवीशनाक भी है कि अगले आम इंतखाबात जो कनाडा के होने जा रहे हैं उनमें चीन और भारत की तरफ से मुदाखलत की जाएगी, और इस हवाले से जो दोनों की इंटेलिजेंस एजेंसियां हैं वो कनाडा में अपने अपने पसंद के उम्मीदवारों और अपनी अपनी पसंद की जमातों के लिए अपना खुफिया असर व रसूख इस्तेमाल कर रहे हैं, और बेपनाह पैसा भी इस्तेमाल किया जा रहा है। नाज़रीन, आपको याद होगा कि कनाडा में सिखों की जो मूवमेंट है वो भारत के लिए मसला बनी हुई है, और इसलिए जो मोदी सरकार है वो पहली बार कनाडा के आम इंतखाबात में मुदाखलत करने जा रही है। नाज़रीन, ये भी समझ लें कि पानी ऊपर की तरफ जा रहा है। ये भी मकाफात अमल है कि हमेशा मगरब की जो ताकतें हैं, जो मगरबी ममालक हैं, जो नौ आबादियाती कुव्वतें हैं, उनकी तरफ से जो जनूबी एशिया के ममालक हैं जैसे पाकिस्तान है, भारत है, बांग्लादेश है, जो श्रीलंका है और ममालक हैं, उनकी सियासत में मुदाखलत की जाती थी। यहाँ पर वो अपने मोहरे खड़े करते थे या अपनी मसद की जमातों की सरपरस्ती करते थे और कोशिश करते थे कि उनसे उनकी जहनी हम महंगी रखने वाले या उनके टाउट इक़्तिदार में आ जाए ताकि उनके आलमी मुफादात का तहफ़्फ़ुज़ हो। लेकिन अब उल्टा चक्कर चल रहा है, और जो कनाडा के आम इंतखाबात में इंडिया जाकर मुदाखलत कर रहा है, और वो कोशिश कर रहा है कि वहाँ पर जो खालिस्तान के हामी सिख हैं उन्हें शिकस्त हो, और जो प्रो चाइना कुव्वतें हैं वो भी शिकस्त खाएं, और उन्हें खदशा है कि जो खालिस्तान की मूवमेंट है उसको भड़कावा देने में, उसे बढ़ावा देने में चीन की इंटेलिजेंस एजेंसियों का किरदार है। इसलिए चीन और इंडिया की जो जंग है उसका मैदान जंग कनाडा बना हुआ है। कनाडा के आने वाले आम इंतखाबात एक नया मैदान जंग होंगे चीन और इंडिया के दरमियान। तो उससे आप ये भी अंदाजा लगा सकते हैं कि अगर इतनी दूर एक मैदान जंग में दोनों जोर लगा रहे हैं कनाडा के अगले आम इंतखाबात के हवाले से चीन और भारत, तो जो उनके बिल्कुल हमसाये में है जिसमें दोनों के बेपनाह मफादात मुलव्वस हैं। चीन आपको पता है CPEC है, पाकिस्तान का स्ट्रेटेजिक पार्टनर है। इसी तरह जो इंडिया है वो भी यहाँ से रास्ता चाहता है, सेंट्रल एशिया के लिए कॉरिडोर से ज़रूरत है। और पाकिस्तान के जो नवाज शरीफ हैं उन्होंने ये जो पेशावर से लाहौर तक जो मोटरवे बनाया है वो भी इसी मंसूबे के तहत बनाया था कि इंडिया को तजारत के लिए रास्ता दिया जाना था, लेकिन फिर कश्मीर इशू आ गया और मामलात आ गए, फिर हुकूमतें तब्दील हो गई, दरमियान में मुशर्रफ भी आ गए, फिर अब इमरान खान आ गए, तो इसलिए ये जो ख्वाब है वो पाया तकमील को नहीं पहुंच सका। लेकिन अब उम्मीद कर रहे हैं जो मोदी सरकार है कि अगर नवाज शरीफ आ जाते हैं बरसरे इक़्तिदार तो उन्हें ये रास्ता मिल सकता है राहदारी का। इसके साथ साथ जो आलमी ब्लॉक का इशू है उसमें पाकिस्तान को इंडिया, बरतानिया, अमेरिका, इसराइल इस ब्लॉक में रखना मकसूद है। तो उस हवाले से भी जो इंडियन जो इंटेलिजेंस है वो बहुत ज़्यादा जोर लगा रही है, असर रसूख इस्तेमाल किया जा रहा है। जो मीडिया है
اس میں جو انڈین اثر و رسوخ ہے اسے بھی استعمال کیا جا رہا ہے، جو پراکسیز ہیں انڈیا کی وہ بھی استعمال کی جا رہی ہیں۔ اس لیے ابھی تک یہ خطرہ ہے کہ کوئی ایسی دہشت گردی نہ ہو جائے جس کا عمران خان کو اور پی ٹی آئی کو نقصان پہنچے اور وہ انڈیا اور اس کی جو پراکسیز ہیں ان کی طرف سے کی جا سکتی ہے۔ یا یہ بھی خطرہ ہے کہ چین بھی کچھ جوابی اقدام کر سکتا ہے اور کوئی ایسی خبر آ سکتی ہے، کوئی ایسا سکینڈل آ سکتا ہے، کوئی ایسا ایشو کھڑا ہو سکتا ہے، یا جو ہماری بیوروکریسی ہے یا جہاں جہاں بھی چین کا اثر و رسوخ ہے ہماری اسٹیبلشمنٹ میں، وہاں سے بھی کوئی ایسا فیصلہ آ سکتا ہے جو نواز شریف کے لیے اور ان کی پارٹی کے لیے نقصان دہ ثابت ہو عام انتخابات کے دوران۔ تو اس لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ جو عام انتخابات سے کم از کم 2 دن پہلے کوئی بڑا واقعہ پیش آ سکتا ہے، جس میں کوئی بڑی خبر، بڑا سکینڈل آ سکتا ہے یا کوئی اور بڑا دہشت گردی کا واقعہ ہو سکتا ہے۔ ہماری دعا ہے کہ یہ جو دنگل دونوں ملک پاکستان میں لڑ رہے ہیں اس میں پاکستانیوں کا اور پاکستان کا کوئی زیادہ نقصان نہ ہو۔ اسی طرح ناظرین یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ صرف چین اور انڈیا نہیں بلکہ روس اور ایران بھی بہت اپنا اثر و رسوخ استعمال کر رہے ہیں ہماری اسٹیبلشمنٹ پر۔ اب بہت زور بڑا ہوا ہے، بیرونی دباؤ بہت زیادہ بڑا ہوا ہے کہ عمران خان کو آپ نے جتنا دیوار کے ساتھ لگانا تھا لگا لیا، اب مہربانی کریں، اب بس کریں، اینف اس حوالے سے جو سعودی کردار ہے وہ بھی بہت زوردار ہے۔ لیکن اگر اس پاکستان میں نواز شریف کو لانے کے لیے مزید انتہا کی گئی، نواز شریف کے حق میں دھاندلی کی، پری پول ریگنگ کی، پولنگ ڈے ریگنگ کی اور پولنگ نائٹ ریگنگ کی، جس کی بڑی تیاری جاری ہے، اس پر ایک اسپیشل ویڈیو اگلے چند روز میں ہم اپلوڈ کرنے جا رہے ہیں۔ بڑی ایکسکلوسیو خبریں ہیں اس میں آپ کے لیے ناظرین، وہ بھی آپ نے ضرور سننی ہے اور شیئر بھی کرنی ہے۔ تو روس بھی بہت زور لگا رہا ہے، سعودی عرب اور ایران بھی، کیونکہ سب یہ جانتے ہیں کہ پاکستان کے عام انتخابات کے بعد امریکی رویہ اگر نواز شریف برسر اقتدار آ گئے تو مزید جارحانہ ہو سکتا ہے خطے میں اور امریکہ مزید طاقتور ہو سکتا ہے۔ اس لیے ان کی کوشش ہے کہ اول تو عمران خان کو اور پی ٹی آئی کو واپس آنا چاہیے۔ اگر وہ واپس نہیں بھی آ سکتے تو جو نئی حکومت بنے وہ کمزور حکومت ہو، اسے اتنی بھرپور اکثریت حاصل نہ ہو۔ اس لیے یہ جو عالمی دنگل ہے 8 فروری کو وہ پاکستان میں لگنے جا رہا ہے اور آپ نے اس میں بڑا اہم کردار ادا کرنا ہے۔ قدرت نے ایران پر حملے کے حوالے سے جو امریکی پلاننگ ہے اس کی کنجی آپ کے ہاتھ میں دے دی ہے۔ آپ نے اب یہ فیصلہ کرنا ہے کہ آپ نے جو اسلامی ممالک ہیں ان پر جو ظلم و ستم اور جو بمباری اور جو آتش و آہن کی بارش ہو رہی ہے اس میں آپ نے بھی اپنا کردار ادا کرنا ہے، اسے روکنے میں یا اسے بڑھاوا دینے میں۔ ناظرین، امریکہ اور برطانیہ نے یمن، شام اور عراق میں جو خوفناک بمباری کا سلسلہ جاری رکھا ہوا ہے، اور اگر نواز شریف الیکشن جیت کر برسر اقتدار آ گئے تو ایران بھی اس نئی عالمی جارحیت کی زد میں آ جائے گا، ایسا کہنا ہے انٹیلیجنس ذرائع کا۔ اس منصوبے کو ناظرین بھارت کی حمایت بھی حاصل ہے، اور جو کل بمباری ہوئی تھی شام اور عراق پر، اس کے حوالے سے روس نے سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس بلا کر اس میں امریکہ کی مذمت کی قرارداد بھی پیش کر دی ہے، اور اس پر جب تک یہ ویڈیو آپ کے سامنے آئے گی تو ہو سکتا ہے اس پر ووٹنگ بھی ہو چکی ہو، لیکن اس قرارداد کا حشر بھی وہی ہوگا جو امریکی جارحیت کے حوالے سے، جیسے غزہ میں اسرائیلی جارحیت یا یمن میں امریکی جارحیت، اس حوالے سے جو سابقہ قراردادوں کا ہوتا آیا ہے، یعنی امریکہ اسے ویٹو کر دے گا۔ ناظرین، پاکستان کے انتخابی دنگل میں چین اور بھارت سمیت اور روس سمیت اور جو دیگر تمام ممالک ہیں ان کی جو ایکٹیویٹی ہے اس حوالے سے جو مزید تفصیلات ہوں گی وہ ہم اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ خاص طور پر ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ سعودی عرب سے ایک اور زوردار سفارتکاری متوقع ہے عمران خان کے حق میں، جو ہی وہ پیش رفت ہوئی وہ بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ اس وقت تک کے لیے اپنے میزبان عبدالقدوس کو اب اجازت دیجیے۔ آپ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح میں رہنے والے تمام اہل وطن کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔